अस्सलाम वालेकुम। आज बात करते हैं हेल्थ एंग्जाइटी पर। हेल्थ एंग्जाइटी एक ज़िंदगी को झंझोड़ देने वाला मर्ज़ है। कई लोग तो इसे वहम कहते हैं और साथ में ये मुहावरा भी जोड़ लेते हैं कि वहम का इलाज लुक़मान हकीम के पास भी नहीं था। लेकिन मैं कहता हूँ कि वहम का इलाज हर उस शख्स के पास है जो ख़ुद वहम का शिकार है। तो हेल्थ एंग्जाइटी एक ऐसा मर्ज़ है जो आपकी सोच को दुगना चुगना कर देता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको सर दर्द है तो आपको एंग्जाइटी तब तक नहीं छोड़ेगी जब तक या तो ख़ुद ये सर दर्द ठीक ना हो जाए या इसके लिए आप कोई हैवी टेस्ट ना कर लें। अगर आपको सीने में हल्का सा चुभन या दर्द है तो हेल्थ एंग्जाइटी आपको तब तक नहीं छोड़ेगी जब तक आप इसके लिए ECG इको वगैरह ना करवा लें। हेल्थ एंग्जाइटी के हामिल अफराद अमूमन अपने बॉडी पे ज़्यादा फोकस रखते हैं। उनके लिए हल्का सा दर्द या छुबन या हल्की खांसी, हल्का ज़ुकाम एक बहुत बड़ा मसला बन जाता है। काफ़ी डॉक्टरों को दिखा भी चुके होते हैं, लेकिन जब भी कोई मसला इनको पेश आता है तो फिर इनसे रहा नहीं जाता जब तक कि तशख़ीस ना हो जाए। और अगर कोई तशख़ीस हो जाए तो कुछ दिनों के लिए इनको आराम मिल जाता है, लेकिन उसके बाद कोई नया मसला जन्म ले लेता है और फिर उसके बारे में सोच सोच के परेशान रहते हैं। हेल्थ एंग्जाइटी सर के बाल से शुरू होती है और पैर के नाखून पे ख़त्म होती है। कहने का मकसद ये है कि हेल्थ एंग्जाइटी से कोई बीमारी नहीं बचती। अगर आप आज सर के दर्द से परेशान हैं तो कल आपको दिल के मसले से परेशान होना पड़ेगा, उसके बाद पेट दर्द, उसके बाद कमर दर्द और चलते चलते तमाम वजूद के अज़ा, तमाम मेडिकल टेस्ट ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन आपके सिम्टम ख़त्म नहीं होंगे और आपको आपका दिमाग यही कहेगा कि शायद टेस्ट में कोई पकड़ में नहीं आया, या शायद मैंने डॉक्टर को पूरी बात नहीं बताई, या शायद ये डॉक्टर मेरी बीमारी को समझ नहीं पाया, और ऐसी हज़ारों बातें। मेरा एक दोस्त है जिनको हल्का सा सीने में दर्द शुरू हुआ, डॉक्टर के पास गया, उन्होंने कहा हल्का सा सीने का दर्द है, गैस ट्रबल है। उसको गैस की मेडिसिन दी और कहा कि कुछ नहीं है, टेंशन ना लो। दोस्त जब बाहर निकला तो मुझे कहने लगा, यार इसको कोई समझ ही नहीं है, मेरा दर्द सीने में है और ये मुझे मैदे की दवाइयाँ दे रहा है। मेरा लाख समझाने के बाद मैं उसे इमरजेंसी रूम ले गया। वो तब तक परेशान था, रंग उसका जर्द था, हाथ पैर कपकपा रहे थे और माथे पे ठंडे पसीने आ रहे थे जब तक उसकी ECG नहीं हुई। ECG का रिपोर्ट लेके डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने कहा ECG नॉर्मल है, आपको शायद गैस की पेन है। उसी फार्मूले में दूसरी मेडिसिन दी और कहा ये लो, ठीक हो जाओगे। हम वापस घर आए, 1-2 दिन आराम से गुजरे, तीसरे दिन उसको फिर वही पेन शुरू हुआ। सीधा चले गए ECG रूम, ECG करवाई, गेविस्कान सिरप लिया और बाहर निकले। आहिस्ता आहिस्ता ये उसकी एक हैबिट होने लगी और हर दूसरे तीसरे दिन उसको यही मसला होने लगा था। बार बार समझाने की वजह से वो मुझे भी नहीं बताता था और इसी में 3-4 महीने गुजरे। 3-4 महीने बाद मैं उससे मिला और वो किसी डॉक्टर के पास जा रहा था। मैंने उसके हाथ में उसकी फ़ाइल देखी और उसमें तकरीबन 40-50 ECGs की 3-4 उसने इको टेस्ट करवाए थे। एक उसमें ट्रेडमिल का टेस्ट था और जिसके पास जा रहा था वो भी एक टेस्ट था, CT एंजियोग्राफी। मैंने गुस्से में उसकी फ़ाइल खींच ली और देखा तो तकरीबन 14-15 बेहतरीन कार्डियोलॉजिस्ट के पर्चियाँ उसके पास मौजूद थी। मैंने उसे बहुत समझाया लेकिन वो नहीं माना और मुझे भी साथ ले गया। तकरीबन 10 से 15 मिनट में उसका नंबर आया और 10 से 15 मिनट के टाइम में उसका टेस्ट हुआ। टेस्ट का रिज़ल्ट अगले दिन आना था क्योंकि हम रात के 9 बजे उनके पास गए थे। टेस्ट के आने तक काफ़ी परेशान था और मुझे कह रहा था इस दफ़ा मेरा ये टेस्ट नॉर्मल आ जाए तो अल्लाह की कसम इसके बाद किसी डॉक्टर को नहीं दिखाऊंगा। सुबह हुई, 11-12 बजे उसको टेस्ट का रिज़ल्ट मिला और वो बिल्कुल नॉर्मल था। जिस डॉक्टर ने सजेस्ट किया था उसको दिखाया, उसने कहा मैंने आपको कहा भी था कि आपका सब कुछ नॉर्मल है।
لیکن آپ نہیں مانے، یہ ٹیسٹ بھی آپ کا بہت اچھا نکلا ہے۔ دوست کافی خوش ہوا اور خوشی کے مارے مجھے جوس شاپ لے گیا۔ ہم نے جوس پی لی اور باہر آ گئے۔ میں حیرت زدہ تھا کیونکہ اس نے اپنے اس مسئلے کے لیے لاکھوں روپے گوائے تھے اور یہ لاسٹ والا ٹیسٹ بھی تقریباً 17,500 روپے کا کیا تھا۔ ہر ڈاکٹر کی 1,500 سے 2,000 تک کی فیس تھی اور تقریباً کافی سارے ٹیسٹ تھے۔ وہ بہت خوش تھا کہ میرا دل کا کوئی مسئلہ نہیں اور انشاءاللہ اس کے بعد کسی ڈاکٹر کے پاس وزٹ نہیں کروں گا۔ 2 مہینے بہت اچھے گزارے اس نے اور 2 مہینے کے بعد اس کو لگا کہ میرے سر میں جو درد آ رہا ہے یہ میرے خیال میں برین ٹیومر کی وجہ سے ہے۔ میں نے اس کو بٹھایا، بہت سمجھایا۔ میں نے اس کو کہا کہ آپ کو سب سے پہلے سینے میں چبھن ہوئی تھی، ہلکا سا درد تھا۔ اپنی انزائٹی کی وجہ سے آپ نے لاکھوں کا نقصان بھی کروایا، صحت کا بھی خیال نہیں رکھا، آپ کے کاروبار پہ بھی اثر پڑا۔ 3-4 مہینے اسی بھاگ دوڑ میں نکالے اور نتیجہ آپ کے سامنے تھا۔ خیر اس کو تقریباً 10-15 منٹ میں کنونس کر لیا اور مشورہ دیا کہ کسی سائیکالوجسٹ سے رابطہ کر لو۔ اس نے میری بات مانی، سائیکالوجسٹ سے رابطہ کیا۔ آج وہ اپنے کاروبار میں خوش ہے اور مجھے بہترین ٹپس دیتا ہے۔ تو دوستو، کہانی کا مقصد صرف یہی تھا کہ آپ میں سے جو بھی لوگ ہیلتھ انگزائٹی کے شکار ہیں، خواہ وہ پیٹ سے ریلیٹڈ ہو یا سینے سے ریلیٹڈ ہو، دماغ سے ریلیٹڈ ہو، مسل سے ریلیٹڈ ہو، سائنس سے ریلیٹڈ ہو، ٹینائٹس سے ریلیٹڈ ہو، تو بے جا خوف نہ کریں۔ اور اسپیشل بات یہ کہ ہر بیماری کے لیے گوگلنگ نہ کریں، خاص طور پر یوٹیوب چھوٹی سی چھوٹی بیماری کو بیماریوں کا پہاڑ بناتی ہے۔ ایسے جھوٹے یوٹیوبر سے بچیں جو آپ کو موٹیویٹ نہ کر سکے اور آپ کی انگزائٹی کو انتہا پہ پہنچائے۔ ڈیلی 30 سے 40 منٹ کا واک کریں، خوش رہیں اور خوش رکھنا سیکھیں۔ اگر آپ کی انگزائٹی بہت زیادہ ہے تو کسی سائیکالوجسٹ سے رابطہ کریں، اور اگر آپ کو اپنی ول پاور پہ بھروسہ ہے تو اپنی انگزائٹی کو آپ خود ٹھیک کریں۔ روزانہ 10 منٹ ڈیپ بریتھنگ کریں۔ چائے، کافی، الکوہل، سگریٹ نوشی وغیرہ کا استعمال کم کریں۔ پازیٹیو لوگوں سے ملیں، نیگیٹو لوگوں سے دور رہیں۔ زندگی ایک خوبصورت سفر ہے، اسے اطمینان سے گزاریں۔ مسکرانے کی عادت اپنائیں۔ تلاوت، حمد یا گانے بجانے، جو بھی آپ کے ذہن کو پرسکون کرے اسے اپنائیں۔ اپنے فیملی کو ٹائم دیں۔ اپنے موبائل کے وال پیپر پہ ایک تصویر لگائیں جس پہ لکھا ہو یہ سب انگزائٹی ہے اور کچھ نہیں۔ یقین مانیں یہ چھوٹے چھوٹے عمل آپ کرتے رہیں، آپ کی انگزائٹی انشاءاللہ 30 دن میں ختم ہو جائے گی، اور امید کرتا ہوں آپ مجھے دعائیں دیں گی۔ میرا مقصد صرف اور صرف ہیلتھ ریلیٹڈ اویئرنیس پیدا کرنا ہے، جو کچھ رانگ نمبرز نے بیماری میں کنورٹ کیا ہوا ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اسی بات پہ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو جلد از جلد مل سکے۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔